मैं अपनी बीवी से बहुत तंग था क्योंकि मैं अपनी बहन की नंद से मोहब्बत करता था, पर अम्मा ने मेरी जबरदस्ती अपनी बहन की बेटी से शादी करवा दी थी। एक दिन बीवी को बाहर खाने पर लेकर गया और उसके खाने में जहर मिला दिया। जब वो मर गई तो उसे वीराने में छोड़कर घर आ गया और सबको कहा कि वो भाग गई है। सबने उसे बुरा भला कहा और अम्मा ने मेरी शादी मेरी बहन की नंद से करवा दी। मैं बहुत खुश रहने लगा, मुझे कोई मलाल भी ना था। कुछ अरसे के बाद मेरी बीवी रोज रात को बाथरूम में बंद हो जाती और सुबह बाहर निकलती। मुझे उसकी इस हरकत पर गुस्सा आता। एक दिन गुस्से से दरवाजा तोड़ दिया, मगर जैसे ही सामने बीवी पर नजर पड़ी तो जान ही निकल गई, क्योंकि अंदर तो मेरी दोनों बीवियां। मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ कि जो मैं ख्वाब में भी नहीं सोच सकता था। इंसान सिर्फ उसी की तमन्ना करता है कि जिसे वो चाहता है, लेकिन कभी कभी किस्मत इंसान की तकदीर में वो सब लिख देती है कि जिसके बारे में उसने गुमान तक नहीं किया होता। मैं अपनी जिंदगी की कहानी को अपने हिसाब से लिखना चाहता था, लेकिन मैं भूल गया था कि ऊपर भी एक जात मौजूद है जो मालिक है और किस्मतों का फैसला करना उसी जात के हाथ में है। मैं अपने हाथों अपनी तकदीर बदलने चला था, लेकिन ऐसा मुंह के बल गिरा कि दोबारा उठने के काबिल ही ना रहा। मेरी बड़ी बहन रिजवाना की मंगनी थी। जब मैंने पहली दफा सना को देखा था, सना मेरी बहन की छोटी नंद थी जिसका मैं पहली ही नजर में आशिक हो गया था। सना के लंबे लंबे बालों ने मुझे दीवाना बना दिया था। उस पर उसके कातिलाना अदाएं तो होश उड़ाने के लिए काफी थीं। मैं अपनी बहन की मंगनी में सारा वक्त सना के आगे पीछे घूमता रहा और सना भी मुस्कुरा मुस्कुरा कर मेरे जज्बात की पेजाराई करती रही। मेरी सारी तवज्जो उसकी तरफ थी और मेरी तवज्जो पाकर वो मसरूर हो रही थी। हम दोनों के दरमियान लफ्जों में तो कोई बात नहीं हुई थी, लेकिन मैंने आंखों ही आंखों में उसे अपने दिल की बात बयान कर दी थी और उसके हर हर अंदाज से झलक रहा था कि वो भी मेरे लिए कुछ खास जज्बात रखती है। मेरी बहन की शादी खत्म होने तक मैं यूं ही उसका दीवाना बना, उसके पीछे पीछे घूमता रहा। लेकिन जैसे ही तकरीबात का सिलसिला खत्म हुआ, मैं सना को देखने के लिए तड़पने लगा। मेरी बड़ी बहन रिजवाना के बाद अब क्योंकि मेरी ही शादी की बारी थी, इसलिए मैंने रिजवाना की शादी खत्म होते ही अपनी अम्मी को बिठाकर ये बात बता दी कि मैं सिर्फ और सिर्फ सना से ही शादी करूंगा और वो मेरा रिश्ता लेकर उसके घर चली जाएं। मेरी बेताबियां अरूज पर थीं। अब मजीद इंतजार नहीं कर सकता था, लेकिन उस वक्त मेरे तो होश ही उड़ गए जब अम्मी ने साफ साफ लफ्जों में मुझे बता दिया कि सना से किसी सूरत में तुम्हारी शादी नहीं कर सकती, क्योंकि मैंने अपनी बहन को जुबान दी हुई है और मैं तुम्हारी शादी हर सूरत अपनी बहन की बेटी नाजमा के साथ ही करूंगी। नाजमा का नाम सुनकर मैं तो हत्थे से ही उतर गया। वो सांवली सूरत वाली लड़की मुझे एक आंख न भाती थी। वो मेरी खाला की बेटी थी, लेकिन मुझे उससे शदीद चिढ़ थी। बचपन ही से अम्मी हम सब बहन भाइयों को नाजमा की मिसालें दिया करती थी। वो हर काम में और पढ़ाई में भी बहुत अच्छी थी। वो हर किसी की आंखों का तारा थी, इसलिए तो वो मुझे एक आंख न भाती थी। ऊपर से उसकी सांवली रंगत मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। कभी कभी तो मैं ये सोचता था कि ना जाने नाजमा ने सब पर कैसा जादू कर रखा है कि हर कोई उसके ही गुण गाता है। उसमें कोई खूबी नजर नहीं आती थी। और अब जबकि अम्मी ने शादी के लिए नाजमा का नाम लिया था, तो मेरा तो दिमाग ही खराब हो गया था। मैं किसी भी सूरत नाजमा से शादी नहीं कर सकता था। अगर सना मेरी जिंदगी में ना भी आती तो तब भी मेरी जिंदगी में नाजमा के लिए कोई जगह नहीं थी। मैंने अपनी अम्मी को साफ लफ्जों में बता दिया, अम्मी मैं किसी भी सूरत आपकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकता। लेकिन अम्मी भी तो आखिर मेरी ही माँ थी। उन्होंने मुझे कहा कि अगर तुमने शादी ना की तो मैं तुम्हारे साथ हर किस्म का ताल्लुक खत्म कर लूंगी और फिर इस घर में भी तुम्हारी कोई जगह नहीं रहेगी। तुम्हें ये घर छोड़कर जाना पड़ेगा। पहले पहल तो मुझे लगा कि अम्मी ने बस वक्ती तौर पर गुस्सा दिखाया है और मेरे कुछ दिन मनाने पर वो मान जाएंगी, लेकिन मुझे क्या खबर थी कि अम्मी ने तो कसम ही खा ली थी कि वो हर सूरत नाजमा को ही मेरी दुल्हन बनाकर हमारे घर लाएंगी। आने वाले कुछ दिन तक मैं अम्मी को मुस्तकिल ये बात समझाता रहा, अम्मी मैं सना से मोहब्बत करता हूँ, लेकिन मेरी माँ को मेरी मोहब्बत से कोई सरोकार ही नहीं था, क्योंकि वो तो अपनी बहन को जुबान दे चुकी थी और अब अपनी जुबान से पीछे हटने को बिल्कुल भी तैयार नहीं थी और मेरी मर्जी के बगैर ही
उन्होंने मेरी और नाज़मा की शादी पक्की भी कर दी थी। मुझे धमकी भी दी, अगर तुमने नाज़मा से शादी ना की तो मेरा मरा हुआ मुंह देखोगे। मजबूरन मैंने सना की मोहब्बत को अपने दिल में दफन करके नाज़मा को अपनी दुल्हन बनाकर घर ले आया। सना ने फोन करके बहुत एहतजाज किया, लेकिन जब मैंने उसे अपनी मजबूरियां बताई तो वो खामोश हो गई। लेकिन फिर कुछ देर के बाद उसने मुझसे ऐसी बात कही कि मैं दंग रह गया। सना को पाने की खातिर मैं तो कुछ भी कर सकता था। फिर शादी की पहली रात ही मैंने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत नाज़मा को उसकी असल जगह दिखा दी। उसे ये बावर करवा दिया कि मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ, किसी भी सूरत में तुम्हें कबूल नहीं कर सकता। मेरी बात सुनकर नाज़मा के चेहरे का रंग उतर गया। वो जो दुल्हन बनी मेरे इंतजार में बैठी थी, मेरी बात सुनकर जैसे उसके चेहरे की चमक मानित पड़ गई थी। मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, और अब जबकि वो मेरे सामने मेरी ही दुल्हन बनी बैठी थी, मुझे हद से ज्यादा गुस्सा आ रहा था। और इसी गुस्से में मैंने उसका तकिया उठाकर नीचे फेंक दिया, उसको इशारे से नीचे दफा हो जाने का कहा, और वो बेचारी मेरा गुस्सा बर्दाश्त करते हुए नीचे चली गई। मैंने नाज़मा की बजाय सना के साथ अपने ताल्लुकात कायम रखे हुए थे, और नाज़मा सब कुछ जानते हुए भी मजबूरी में इस रिश्ते को निभा रही थी। वो हमेशा से ऐसी ही थी, हर ताल्लुक को निभाने वाली। लेकिन मैं जानता था कि बहुत ज्यादा अरसा वो ये सब कुछ सह नहीं पाएगी। वो एक ना एक दिन खुद ही मेरी जिंदगी से निकल जाएगी। लेकिन मुझे हरगिज अंदाजा नहीं था कि मेरे इस जुल्म का हिसाब मुझे इसी दुनिया में चुकाना पड़ेगा। वो मेरी बीवी होते हुए भी तमाम हकूक से महरूम रह गई थी, और मैं एक मासूम लड़की पर अपनी मर्दानगी जाहिर करके बहुत मगरूर हो गया था। मैं अपनी बीवी को जूती की नोक पर रखता, लेकिन शायद उस मासूम की आहों ने मुझे बर्बाद करना था। मैंने उसे रोंदना चाहा, लेकिन मैं खुद ही मिट्टी में मिल गया। हमारी शादी को कई दिन गुजर गए थे। मेरे दिल में नाज़मा के लिए नफरत बढ़ती जा रही थी, जबकि नाज़मा उतना ही ज्यादा मेरे आगे पीछे घूमती। उसकी हर मुमकिन कोशिश यही होती कि वो मुझे किसी भी सूरत अपनी तरफ मुतवज्जा कर ले, और मैं जानबूझकर उसके साथ इस तरह पेश आता कि वो अपनी ही नजरों में गिर जाती। मेरी माँ नाज़मा के साथ मेरे इस रवैये को कुछ दिन तो खामोशी से बर्दाश्त करती रही, लेकिन उसके बाद एक दिन मेरी माँ ने मुझे अपने पास बुलाकर कहा, देखो बेटे, अगर तुमने नाज़मा के साथ अपना रवैया दुरुस्त ना किया तो मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। पहले तो मुझे अपनी माँ की बात पर गुस्सा आया कि मेरी माँ को मेरी खुशी की रत्ती बराबर भी परवाह नहीं थी, लेकिन फिर मेरे दिमाग ने एक नया आइडिया निकाल लिया, और मैंने अपनी माँ से वादा कर लिया, अम्मी आप फिक्र ना करें, अब मैं नाज़मा का हर मुमकिन हद तक ख्याल रखूंगा। अगले कुछ दिन मैंने नाज़मा के साथ अपना रवैया काफी हद तक बेहतर कर लिया। नाज़मा बहुत खुश भी दिखाई दे रही थी, हर वक्त उसका चेहरा चमकने लगा था। मैंने नाज़मा को भी काफी हद तक इस बात पर यकीन दिला दिया था कि मैं उसके साथ अब अच्छा हो चुका हूँ। और ऐसे ही एक दिन मैंने अपनी माँ से कहा, अम्मी मैं नाज़मा को खाने के लिए बाहर लेकर जाना चाहता हूँ। मेरी ये बात सुनकर तो अम्मी की खुशी की इंतहा ही ना रही। उन्होंने फौरन इजाजत दे दी। जब मैंने नाज़मा को बताया कि नाज़मा मैं तुम्हें खाना खिलाने बाहर लेकर जा रहा हूँ, तो वो फौरन ही अच्छे से तैयार हो गई। आज वो बहुत ही ज्यादा अच्छी भी लग रही थी, लेकिन मेरा दिल तो सना में अटका हुआ था। प्लान के मुताबिक मैं उसे लेकर एक होटल में चला आया। मैं और नाज़मा अपने टेबल पर बैठ गए। खाना आया तो मैंने कहा, नाज़मा मैं अपना फोन तो गाड़ी में नहीं भूल आया हूँ, ऐसा ना हो कि किसी का जरूरी फोन आ जाए। तुम ऐसा करो कि जाकर मेरा फोन ले आओ, जब तक मैं खाने का ऑर्डर दे देता हूँ। और फिर जब तक नाज़मा फोन लेकर आई, तब तक मैंने उसके खाने में जहर मिला दिया था। ये एक ऐसा जहर था जिसका असर खाने के आधे घंटे के बाद होना था, और ये जहर मुझे सना ने लाकर दिया था। मैंने बहुत कम खाना ऑर्डर किया था, और नाज़मा से कह दिया था कि नाज़मा मुझे तो बिल्कुल भी भूख नहीं है, मैं बस तुम्हारी खातिर आया हूँ। और फिर मैं बहाना करके खुद वॉशरूम चला गया, ताकि मुझे खाना बिल्कुल भी ना खाना पड़े। मुझे डर था कि अगर मैं उसके सामने बैठा रहता तो वो जरूर मुझे खाने का कहती, और एक दो निवाले मुझे लेने ही पड़ते। जब मैं वॉशरूम से वापस आया तो नाज़मा पूरा खाना खत्म कर चुकी थी। मैंने जल्दी से बिल की अदायगी की और नाज़मा को गाड़ी में बिठाकर एक सुनसान सी जगह पर ले आया। नाज़मा हैरत से पूछने लगी कि अब हम कहाँ आ गए हैं। तो मैंने कहा, अरे मैं तुम्हें सैर करवाने लाया हूँ। इतने में अचानक ही नाज़मा की तबीयत बिगड़ गई।
میں نے فौراً اسے گاڑی سے نکال کر ایک درخت کے نیچے لٹا دیا۔ وہ بہت مشکل سے اٹک اٹک کر سانس لے رہی تھی، اس کا دم گھٹ رہا تھا۔ میں نے جلدی سے گاڑی میں سے اس کا بیگ نکال کر اس کے پاس رکھ دیا اور خود اس کے سامنے کھڑا ہو کر اس کی موت کا انتظار کرنے لگا، یہاں تک کہ اس نے میرے سامنے ہی آخری ہچکی لی اور دم توڑ دیا۔ جیسے ہی اس کی گردن ڈھلکی، میں فوراً ہی گاڑی میں بیٹھ کر گھر کے لیے روانہ ہو گیا۔ جب میں گھر پہنچا تو میں نے اپنی امی کو بتایا، امی، ناظمہ تو کسی کے ساتھ فرار ہو گئی ہے۔ جانے سے پہلے وہ مجھے یہ کہہ کر گئی ہے کہ وہ کسی اور سے محبت کرتی تھی اور اس کی ماں نے اس کی شادی زبردستی میرے ساتھ کروا دی تھی اور اب وہ میرے ساتھ رہنا نہیں چاہتی۔ کوئی بھی اسے ڈھونڈنے کی کوشش نہ کرے۔ میری بات سن کر میری ماں کو بالکل بھی یقین نہیں آیا تھا، لیکن میں نے قسم کھا کر انہیں اس بات کا یقین دلا دیا کہ میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں۔ ناظمہ کی ماں بھی یہ خبر سنتے ہی فوراً ہمارے گھر آ گئی۔ انہیں بھی اس بات پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ ان کی بیٹی ایسا کچھ بھی کر سکتی ہے، لیکن میں نے انہیں یقین دلا دیا کہ ان کی بیٹی واقعی فرار ہو چکی ہے۔ کچھ دن انتظار کرنے کے بعد میں نے ایک دن باتوں ہی باتوں میں اماں کو کہا، امی، اس سے بہتر تو یہ ہوتا کہ آپ میری شادی ثنا سے کروا دیتی، کم سے کم مجھے یوں دنیا کے سامنے رسوائی کا سامنا تو نہ کرنا پڑتا۔ ہر کوئی مجھ سے ناظمہ کے حوالے سے سوال کرتا ہے اور میرا سر شرم سے جھک جاتا ہے۔ اماں نے مجھ سے کہا، اگر اب میں تمہاری شادی ثنا سے کروا دوں تو؟ ماں کی بات سن کر میں تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا اور میں نے فوراً سے ہی ہاں کر دی۔ اماں بھی جیسے منتظر ہی بیٹھی تھیں۔ اگلے ہی دن رشتہ لے کر چلی گئیں۔ کچھ ہی دنوں میں ایک بار پھر میری شادی کی رسومات شروع ہو گئیں اور اب کی بار ثنا میری بیوی بن کر میری زندگی میں شامل ہو گئی۔ میری زندگی میں تو جیسے بہار ہی آ گئی تھی۔ میں نے جو کچھ بھی ناظمہ کے ساتھ کیا تھا، مجھے اس کا بالکل بھی کوئی افسوس نہیں تھا۔ میں اپنی بیوی ثنا کے ساتھ ایک مطمئن زندگی شروع کر چکا تھا۔ شادی کے کچھ دن کے بعد ہی ثنا نے ایک عجیب سی حرکت شروع کر دی۔ وہ رات ہوتے ہی خود کو واش روم میں بند کر دیتی اور صبح تک باہر ہی نہ نکلتی۔ ثنا گم سم سی رہنے لگی تھی۔ میں اسے کتنی ہی آوازیں کیوں نہ دیتا، لیکن وہ کسی صورت دروازہ ہی نہ کھولتی۔ میں ہر وقت اس کے انتظار میں گزارنے لگا، لیکن وہ روز رات کو مجھے اکیلا چھوڑ کر خود واش روم میں بند ہو جاتی۔ ایک رات میں نے اپنے جذبات کے ہاتھوں مجبور ہو کر دروازہ توڑ ڈالا اور جب اندر داخل ہوا تو میری جان ہی نکل گئی۔ ثنا ایک کونے میں بیٹھی رو رہی تھی، جبکہ میری پہلی بیوی ناظمہ وہیں ایک طرف سفید لباس پہنے کھڑی ہوئی تھی۔ ناظمہ کو ایسی حالت میں دیکھ کر میری تو بولتی ہی بند ہو گئی۔ میں جو بہت غصے میں واش روم کے اندر داخل ہوا تھا، میرا غصہ جھاگ کی طرح بہہ گیا۔ یہ سوچ ہی میرے لیے جان لیوا تھی کہ میرے سامنے اس وقت ناظمہ کی روح کھڑی ہے، جبکہ اس وقت ثنا کی حالت تو بہت ہی زیادہ خراب ہو رہی تھی۔ وہ بھاگ کر میرے سینے سے آ کر لگ گئی اور روتے ہوئے کہنے لگی، مجھے ہر جگہ ناظمہ ہی دکھائی دیتی ہے، وہ میرا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ میں بھی ناظمہ کو دیکھ رہا تھا، جو مجھے زندہ انسان جیسی لگ رہی تھی۔ ثنا مجھ سے کہنے لگی، ناظمہ مجھے کہتی ہے کہ اگر میں رات کو واش روم سے نکلی اور تمہارے قریب آئی تو یہ میری جان لے لے گی۔ وہ مجھ سے لپٹ کر رو رہی تھی، جبکہ ناظمہ مجھے دیکھ کر مسکرا رہی تھی اور میں خود بھی تھوڑا تھوڑا محسوس کر رہا تھا۔ مجھے جنوں بھوتوں اور روحوں پر یقین نہیں تھا، لیکن ناظمہ کو میں نے خود اپنے ہاتھوں سے مارا تھا، تو یہ کیسے ممکن تھا کہ وہ دوبارہ واپس آ جاتی؟ ثنا خوف کے مارے بے ہوش ہو کر میرے بازو میں جھول گئی تھی۔ میں نے اسے کمرے میں لا کر لٹا دیا اور جب میں واش روم میں واپس گیا تو ناظمہ وہاں پر موجود نہیں تھی۔ اب تو میرے بھی ہوش اڑ گئے تھے۔ جب ثنا کو ہوش آیا تو وہ بالکل پاگلوں کی طرح چیخنے چلانے لگی۔ وہ کہہ رہی تھی، اگر تم نے مجھے طلاق نہ دی تو ناظمہ مجھے اپنے ساتھ لے جائے گی۔ ڈر تو میں بھی گیا تھا، لیکن میں اس طرح ثنا کو چھوڑ نہیں سکتا تھا۔ ثنا کو پانے کی خاطر تو میں نے ناظمہ کو موت کے گھاٹ اتارا تھا، لیکن ثنا کسی بھی صورت اب اس گھر میں رہنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ اس نے جلدی جلدی جیسے تیسے اپنا سامان باندھا اور رات کے اندھیرے میں ہی گھر سے نکلنے لگی۔ میں نے بہت مشکل سے اسے صبح تک کے لیے روکا اور جیسے ہی صبح روشنی پھیلی وہ فوراً ہی میرا گھر چھوڑ کر اپنے گھر چلی گئی۔ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ ناظمہ نے تو میری آنکھوں کے سامنے دم توڑا تھا، اس لیے اس کا زندہ ہونا تو میرے لیے ممکن ہی نہیں تھا، لیکن رات کو جو واش روم میں کھڑی تھی وہ ناظمہ ہی تھی۔ تو کیا ناظمہ کی روح مجھ سے بدلہ لینے آئی تھی؟ یہ سوچ کر تو میری جان پر بن آئی تھی۔
صبح جب میری امی اٹھی تو مجھ سے ثنا کے بارے میں سوال کرنے لگی۔ میں خود اتنا زیادہ پریشان تھا کہ نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے اماں کو نازمہ کی روح کے بارے میں بتا دیا۔ اماں نے حیرت سے کہا، ارے بیٹا، جب نازمہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے تو پھر اس کی روح کہاں سے آ گئی؟ میں نے روتے ہوئے اماں کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا، جسے سن کر میری ماں کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ اماں مجھے حیرت سے دیکھنے لگی۔ ثنا جیسی لڑکی کی خاطر تم نے نازمہ کو مار دیا؟ کیا تو نہیں جانتا تھا کہ ثنا کا کردار کیسا ہے؟ ہر تقریب میں 10 مردوں کو اپنی ادائیں دکھانے والی عورت کو تو اپنی بیوی بنانا چاہتا تھا، اور بیوی بنا بھی لایا، مگر اس کے لیے تو نے نازمہ جیسی با کردار با حیات عورت کو مار دیا۔ میں تجھے معاف نہیں کروں گی۔ میں اماں سے معافی مانگنے لگا۔ ماں غصے سے کہہ رہی تھی، ارے بدبخت، مجھ سے معافی مانگنے سے کیا ہوگا؟ تو نے ایک بے قصور لڑکی کی جان لی ہے، اس کی سزا تو تجھے بھگتنی ہی پڑے گی۔ اب اگر نازمہ کی روح یہ چاہتی ہے کہ تو ثنا کو طلاق دے دے تو تجھے ایسا کرنا ہی ہوگا تاکہ تیری جان ہمیشہ کے لیے اس سے آزاد ہو جائے۔ ویسے بھی ثنا تو تجھے چھوڑ کر بھاگ گئی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ وہ اب دوبارہ واپس آئے گی۔ میں اتنی آسانی سے ثنا کو چھوڑ نہیں سکتا تھا۔ میں نے اس سے فون کیا، لیکن وہ تو مجھ سے بات کرنے کے لیے بھی راضی نہیں تھی۔ وہ مستقل ایک ہی بات کہہ رہی تھی، میں اسے طلاق دے دوں ورنہ نازمہ اسے مار دے گی۔ 2 دن تک یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا۔ اب تو مجھے بھی نازمہ کی روح اکثر دکھائی دینے لگی تھی۔ میں اتنا خوف زدہ ہو گیا تھا کہ میں نے ثنا کو فون پر ہی طلاق دے دی۔ جس شادی کو کرنے کے لیے میں نے انتہائی قدم اٹھایا تھا، آج مجھے اسی شادی کو خود ہی توڑنا پڑا تھا۔ میں اگر اسے چھوڑنا نہ بھی چاہتا تو بھی ثنا کسی صورت واپس آنے کے لیے راضی نہ ہوتی، اور میں جانتا تھا کہ ماں کی بات ٹھیک ہے، بس میرا ہی دماغ خراب ہو گیا تھا۔ ثنا کی عادت تھی کہ وہ ہر تقریب میں اپنی ادائیں دکھا دکھا کر مردوں کو ایسے پاگل بناتی کہ ہر کوئی اس کے پیچھے پھرنے لگتا۔ مجھے بھی تو شادی کے چند دن کے بعد ہی اس بات کا اچھی طرح سے اندازہ ہو گیا تھا۔ ثنا کو طلاق دینے کے 2 دن کے بعد جب میں اپنے دفتر سے گھر واپس آیا تو میں نے نازمہ کو اپنے بستر پر بیٹھا ہوا دیکھا۔ پہلے تو میں یہ سمجھا کہ یہ میرا وہم ہے یا پھر نازمہ کی روح آئی ہے، لیکن مجھے دیکھتے ہی نازمہ نے جس طرح سے سلام کیا، میں ہکا بکا رہ گیا۔ وہ نازمہ کی روح نہیں بلکہ نازمہ ہی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ دھیرے دھیرے مسکرانے لگی اور خوش آمدید کہا۔ میں حیرت سے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہا تھا۔ جب نازمہ نے مجھ سے چائے کا پوچھا تو مجھے جیسے ہوش آ گیا۔ اس سے پہلے کہ میں نازمہ سے کوئی سوال کرتا، میری ماں بھی کمرے میں آ کر نازمہ کے برابر بیٹھ گئی۔ اب مجھے کچھ سمجھ آ رہا تھا۔ سارا کھیل کھیلا گیا تھا میرے ساتھ، جس میں میری ماں بھی برابر کی شریک تھی۔ پھر نازمہ خود ہی مجھے بتانے لگی، جب آپ کا رویہ میرے ساتھ بہتر ہونے لگا تو پہلے تو میں بہت خوش ہوئی، لیکن پھر میں نے ثنا کو اور آپ کو فون پر باتیں کرتے ہوئے سن لیا۔ تب میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں خاموشی سے آپ دونوں کے درمیان سے نکل جاؤں گی۔ لیکن پھر جب اماں نے مجھے یہ بتایا کہ ثنا کوئی اچھی لڑکی نہیں ہے اور اس کا کردار بھی ٹھیک نہیں ہے، تو میں نے فیصلہ کیا کہ میں کسی صورت آپ کو اکیلا نہیں چھوڑوں گی۔ میں نے آپ کا دل جیتنے کی ہر ممکن کوشش کی، لیکن میری ساری کوششیں بیکار گئیں۔ جب آپ مجھے ہوٹل کھانے کے لیے لے گئے تو میں اس دن بہت خوش تھی۔ اب مجھے لگ رہا تھا کہ میری زندگی سچ میں شادی شدہ لوگوں کی طرح بہتر ہو رہی ہے۔ جب آپ نے مجھے فون لانے کے لیے بھیجا تو میں فون لینے کے لیے چلی گئی، مگر جیسے ہی میں نے آپ کا فون اٹھایا تو اس پر ایک میسج آیا۔ میں نے بنا سوچے سمجھے میسج کھول لیا، لیکن اسے پڑھ کر تو میری سانسیں رک ہی گئی تھیں۔ وہ ثنا کا میسج تھا۔ ثنا نے لکھا ہوا تھا کہ زہر کا اثر کھانے کے آدھے گھنٹے کے بعد ہوگا، اس سے پہلے ہوٹل چھوڑ دینا۔ میری تو ٹانگیں کانپنے لگی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آپ میرے ساتھ اس طرح کیسے کر سکتے ہیں۔ میں صرف آپ کی بیوی نہیں بلکہ آپ کی خالہ ذات بھی تو تھی۔ پھر جب میں فون لے کر واپس آئی تو آپ نے کھانا میرے سامنے رکھا اور خود واش روم میں جانے کا بہانہ کر کے وہاں سے اٹھ گئے۔ میں نے اسی موقع کا فائدہ اٹھایا اور سارا کھانا ضائع کر دیا۔ میں جانتی تھی کہ آدھے گھنٹے کے اندر آپ کے حساب سے مجھے مرنا ہوگا۔ پھر آپ مجھے ایک ویران سی جگہ پر لے گئے، وہاں میں نے مرنے کا ناٹک کیا۔ آپ نے جانے سے پہلے میرا بیگ بھی میرے پاس رکھ دیا اور خود وہاں سے نکل گئے۔ میرا بیگ میرے پاس تھا جس میں میرا فون موجود تھا۔ میں نے پہلی فرصت میں ہی آپ کی اماں کو فون کر کے ساری بات بتا دی تو اماں نے مجھے کہا کہ تم گھر واپس نہ آنا بلکہ اپنی ماں کے گھر چلی جاؤ اور انہیں بھی ساری حقیقت بتا دو اور کچھ دن وہیں چھپ جاؤ۔
सामने आओगी तो हो सकता है कि ये दोनों तुम्हें दोबारा मारने की कोशिश करें। इसीलिए सना का मसला हमेशा के लिए खत्म करके ही वापस आना। और फिर कुछ दिन के बाद आपने जिद करके सना के साथ शादी कर ली, तो हमने मिलकर ये मंसूबा बनाया कि मैं अब उसी घर में आकर रहूंगी और कभी कभी सना को अपनी झलक दिखाकर उसे डराऊंगी कि वो आपको हमेशा हमेशा के लिए छोड़ जाए। मैं अपने मंसूबे में कामयाब भी रही। आपकी अम्मा ने भी मेरा पूरा पूरा साथ दिया और सना जिस जोर रास्ते से इस घर में घुसी थी, मैंने उसे उसी रास्ते से वापस बाहर निकाल दिया। अगर आप मुझे सीधी तरह से सना के बारे में बताकर शादी की इजाजत लेते तो मैं शायद आपको इजाजत भी दे देती। मेरे दिल में तो आपके लिए मोहब्बत ही मोहब्बत थी। मैं भला आपकी खुशियों के खिलाफ कैसे जाती, लेकिन आपने तो मुझे ही मारने का मंसूबा बनाकर खुद को कितना गिरा लिया। अब आप चाहें तो मुझे तलाक दे सकते हैं, मैं यहाँ से चली जाऊंगी। मैं नाजमा की बातें सुनकर शर्मिंदगी महसूस कर रहा था। सना जरा से खौफ में आकर मुझे छोड़कर चली गई, जबकि नाजमा ने मुझे किसी भी हाल में अकेला नहीं छोड़ा था। अब मैं नाजमा को छोड़कर अपना खसारा नहीं करना चाहता था, इसलिए हाथ जोड़कर उससे माफी मांगी। उसने भी मुझे माफ कर दिया, जबकि मैं माफी के काबिल नहीं था। मेरा और सना का ताल्लुक तो अब हमेशा के लिए खत्म हो गया था, इसलिए मैंने नाजमा के साथ अपनी नई जिंदगी का आगाज किया। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।